बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 16 जून है, दिन है मंगल का। शहबाज शरीफ साहब इतने ही ताबेदार हैं तो आज ये क्या हो गया है, ताबेदारी कहाँ गई? अगर सेम पेज है, एस्टैब्लिशमेंट बड़ी खुश है शहबाज शरीफ साहब से, तो फिर इन इलेक्शंस में ये क्या हो गया? गिलगित बल्तिस्तान के 4 आज़ाद उम्मीदवार, 4, 1 2 3 नहीं, 4 आज़ाद उम्मीदवार इकट्ठे इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में क्यों चले गए हैं? इनमें ऐसे लोग भी हैं जिनके बारे में नून लीग का दावा था कि ये तो हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। राना सनाउल्लाह साहब भी इस ख्वाहिश का इजहार कर रहे थे, लेकिन ये तो चारों के चारों चले गए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में। अलीम खान साहब के साथ इनकी तस्वीर भी अब सामने आ चुकी है। दिलचस्प बात यह है कि ये आज़ाद उम्मीदवार अब कह रहे हैं कि हम चूँकि आज़ाद उम्मीदवार अब नहीं रहे और हम इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का हिस्सा हो गए हैं, तो अब हमें मखसूस नशिस्तें भी मिलेंगी। ना सिर्फ ये, बल्कि अब हम नून लीग को पीछे करके दूसरी सबसे बड़ी जमात बन जाएंगे और साथ ये भी कह रहे हैं कि अपोजिशन में बैठेंगे। है ना कमाल? अब नून लीग को ही धचका नहीं है, पीपल्स पार्टी को भी बहुत बड़ा धचका है। उसकी वजह यह है कि बिलावल ऐसे ही बार बार नाराज़ नहीं हो रहे। आज फिर खबर आई कि बिलावल भुट्टो फिर नाराज़ हो गए हैं कि बजट में जो हमसे बात की गई थी उस तरह का बजट नहीं पेश किया गया। अब इसहाक डार साहब गए, बिलाल साहब गए मनाने के लिए, लेकिन जब तक मोहसिन नकवी नहीं आएंगे तब तक बिलावल नहीं मानेंगे, जिस तरह पहले भी नहीं माने थे। अब अभी भी पीपल्स पार्टी के पास गिलगित बल्तिस्तान में 10 सीटें तो हैं, लेकिन अपोजिशन में नून लीग बैठेगी, हुकूमत बनवा देगी पीपल्स पार्टी की। बिलावल को नाराज़ नहीं करना, बिलावल साहब को खुश करने के लिए। और नून लीग को तो तारीख का सबसे बड़ा झटका मिला है कि पहली दफ़ा ऐसी वफाकी हुकूमत आई है जिसको गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत नहीं मिल सकी। अब वो अपोजिशन में बैठेंगे। मगर अजीब बात यह है कि 6 उम्मीदवार जीतने के बाद भी अगर वो सबसे बड़ी जमात नहीं बनते अपोजिशन की, दूसरी बड़ी जमात नहीं बनते जीबी की, गिलगित बल्तिस्तान की, तो कितनी हैरानकुन बात है। क्योंकि इन आज़ाद उम्मीदवारों का कहना है अब हम इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का हिस्सा हैं। और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को कौन चला रहा है, किसने ये बनाई है, आप सब जानते हैं, एस्टैब्लिशमेंट का हिस्सा है। और अगर वो नून लीग से भी बड़ी जमात बन जाते हैं तो नून लीग तो फिर क्या होगी? इसमें फार्मूला यही रहेगा कि जब चाहेंगे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट गिरा देंगे, जिस तरह तहरीक इंसाफ के साथ हुआ था। तो एक हंग पार्लियामेंट रहेगी गिलगित बल्तिस्तान में भी। पीपल्स पार्टी की हुकूमत बना भी दी जाए तो हर वक्त उन पर तलवार लटकती रहे कि कभी भी आपको फारिग करके नून लीग और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को साथ बिठाकर हुकूमत बन जाएगी और पीपल्स पार्टी मेजॉरिटी में होते हुए भी फारिग हो जाएगी। जिस तरह से आप देखिए कि इलेक्शन के बाद भी सबसे बड़ी जमात तहरीक इंसाफ ही थी, इतनी रिगिंग के बाद भी। लेकिन क्या हुआ, नून लीग और पीपल्स पार्टी को मिलाकर हुकूमत बनाई गई, बंदे तोड़े गए, क्या क्या नहीं हुआ, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी साथ लाई गई। और अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शन होते तो फिर तो आसानी से तहरीक इंसाफ हुकूमत बना लेती। और अब तो इलेक्शन हो तो 2 तिहाई अक्सरियत से भी शायद ज़्यादा ही ले जाएगी तहरीक इंसाफ। तो अब हो क्या रहा है? शहबाज शरीफ बहुत ताबेदार हैं, बहुत अच्छा सेम पेज है, तो फिर क्यों नून लीग को हुकूमत नहीं दी गई गिलगित बल्तिस्तान की? ये बड़ा सवाल है। क्यों फैसल वाडा साहब आड़े हाथों ले रहे हैं? क्यों ताने दे रहे हैं जीबी के नून लीग को? और फिर पीपल्स पार्टी को आसानी से क्यों नहीं हुकूमत दी जा रही? तलवार क्यों उन पर लटकाई जा रही है? ये आज़ाद उम्मीदवार, जिस तरह की जरदारी साहब गेम करते हैं, ये आज़ाद उम्मीदवार यकीनन जा सकते थे, बल्कि इनको जाना चाहिए था पीपल्स पार्टी के साथ, क्योंकि वहाँ पर वजारतें मिलनी थी। यही हमेशा देखा गया है, वजारतें भी मिल जाती हैं, सब कुछ मिल जाता है। और अब भी हो सकता है ये काम किया जाए, लेकिन जो ही वक्त आएगा तो चूँकि पार्टी अलग है तो अलग हो जाएंगे, हुकूमत गिराने का भी काम कर सकते हैं। पीपल्स पार्टी भी तो इसी फार्मूले पर ब्लैकमेल करती है। तमाम आइनी ओहदे भी ले लिए, सदर से लेकर गवर्नर से लेकर स्पीकर, डिप्टी चेयरमैन सेनेट तक। तो स्पीकर तो खैर नून लीग के है ना। तो बहरहाल इस तरह के ओहदे भी ले लिए, तो जहाँ ज़रूरत पड़े वहाँ अपोजिशन के मज़े ले लो, बाकी इक़्तिदार के मज़े तो चल ही रहे हैं। तो ये सूरत हाल इस वक्त बनी हुई है। तो ये बड़ी दिलचस्प अब गेम हो चुकी है। तो इस्टेब्लिशमेंट ने अब डोरें हिलानी शुरू कर दी, हिला तो पहले से रहे, मतलब अब ज़मीन खींचनी शुरू कर दी है और पतंग कटती नज़र आ रही है अब नून लीग की भी और पीपल्स पार्टी की भी। उनके लिए भी अब काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात आने वाले दिनों में आपको नज़र आएंगी और ये मुश्किलात जुलाई में बढ़ जाएंगी। तो इसी से आप देखिए कि घेरा तंग हो रहा है। इसमें एक पहलू ये भी है कि खान साहब से जो खुफिया मुलाकातें हो रही हैं और अडयाला जेल में जो कुछ चल रहा है उससे भी इसको जोड़ा जा रहा है कि वहाँ पर ऐसी मुलाकातें नहीं हो गई। तहरीक इंसाफ के वो लोग जिनसे सवाल किया जाता है कि आप क्यों अपोजिशन का किरदार अदा नहीं कर रहे उस तरह से जिस तरह खान साहब की रिहाई के लिए करना चाहिए, तो वही कहते हैं जी हमने जुलाई के बाद तक इंतज़ार करना है, जुलाई के आखिर तक इंतज़ार करना है, उसके बाद फिर हम देखेंगे क्या करना है। तो वो मुलाकातें हों, बातें हों, गुफ्तगू हो, पस पर्दा जो चल रही है, उसके भी नताइज आप कह सकते हैं कि अब आहिस्ता आहिस्ता आ रहे हैं।
ابھی ایک یہ بھی خبر آئی ہے کہ اب تو گیم سٹارٹ ہو گئی ہے اور لڑائیوں کا سیزن شروع ہو گیا ہے. آغاز آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ گلگت بلتستان میں جس طرح استحکام پاکستان پارٹی میں آزاد امیدواروں کا جانا، یہ ایک واضح ہے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کو پیغام دے دیا گیا ہے کہ ایک تیر سے دو شکار ہم نے کر دیے ہیں. آپ کے ساتھ تو اب ہم جو کرنے جا رہے ہیں دیکھیں کیا ہوتا ہے. آپ نے اپنے آپ کو سمجھا کیا ہوا ہے. لیکن آج پارلیمنٹ کے اندر یہ ہوا کہ فائنانس کمیٹی میں سینیٹر فیصل واڈا اور مشیر شہباز شریف، ہارون اختر، ویسے تو دونوں اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھ جاتے ہیں لیکن اس وقت فیصل واڈا صاحب کا تو مقابلہ نہیں ہو سکتا. بہرحال دونوں آمنے سامنے آ گئے ہیں اور کافی گرما گرمی ہوئی ہے، کیونکہ ہارون اختر صاحب نے کہا آپ نے میرے بارے میں کہہ دیا کہ میں اس حکومت کے جہیز میں آیا ہوں، مجھ سے تو بڑے جہیز میں آپ آئے ہیں. یہ جناب آپس میں اب دونوں ایک دوسرے کے آمنے سامنے آ چکے ہیں. اچھا اب آپ اندازہ لگائیے، آئی پی پی نے 14 امیدوار میدان میں اتارے تھے، سب ہار گئے تھے. یہ بڑی خاص بات ہے، 14 امیدوار تھے، سارے کے سارے ہار گئے. اب گلگت بلتستان سے استحکام پاکستان پارٹی نے کوئی سیٹ نہیں جیتی. آج 4 امیدوار استحکام پاکستان میں شامل ہو گئے. ان کو اب مخصوص سیٹیں بھی ملیں گی، مگر تحریک انصاف کو نہیں مل سکی تھی. کیا نظام ہے کہ تحریک انصاف نے سیٹیں بھی جیتنے، کہا گیا کہ جی آپ کی تو جماعت ہی نہیں، آپ کے پاس تو کوئی انتخابی نشان ہی نہیں تھا، پھر کسی اور جماعت میں آپ کے لوگ چلے گئے تھے، فلاں تھا. لیکن یہاں پر 14 میں سے ایک سیٹ نہیں استحکام پاکستان پارٹی جیتی. آزاد امیدوار اس میں شامل بھی ہو گئے ہیں لیکن ان کو مخصوص نشستیں مل جائیں گی. یہ ہے پاکستان کا قانون، یہ ہے پاکستان کا آئین، یہ ہے یہاں کا الیکشن کمیشن، یہ ہے یہاں کے حالات. تو بس جس طرف کہا جاتا ہے اس طرف جناب سارے چلے جاتے ہیں. اب نون لیگ کے سندھیلا صاحب نے کہا تھا کہ یہ تو مانجا پھیر رہی ہے نون لیگ جناب، یہ تو ہر طرف نون لیگ ہی نون لیگ ہوگی اور ہم تو کلین سویپ کر رہے ہیں گلگت بلتستان میں. یہ کر لیا کلین سویپ، آ گیا مزہ. اب یہ جناب آگے بھی آپ کو نظر آئے گا. آج اسمبلی میں تحریک انصاف کے ایم این اے ثناء اللہ مستی خیل نے کہا وزراء عوام میں جائیں، یہ بازار سے صحیح حالت میں واپس آئے تو میں استعفیٰ دے دوں گا. عوام ان سے اتنی سڑی ہوئی ہے کہ یہ اب لوگوں میں نہیں جا سکتے، ان کا یہ حال ہونا ہے. باقی جی پنجاب کے بجٹ کے بارے میں اب خبریں آ رہی ہیں. پورے پنجاب میں محکمہ صحت کا ترقیاتی بجٹ پورے پنجاب میں 76 ارب روپے ہے. صرف نواز شریف کینسر اسپتال لاہور کے لیے 20 ارب روپے رکھے گئے ہیں. صرف یہ نہیں، جتنے بھی ترقیاتی پروگرام ہیں ان کے اگر آپ نام دیکھتے چلے جائیں تو ایسے لگتا ہے کہ پنجاب نے کوئی بڑا آدمی پیدا ہی نہیں کیا شریف خاندان کے علاوہ. جتنے بھی ترقیاتی بجٹ اور میں اسکیمز کے نام نظر آتے ہیں وہ آپ پڑھیں تو ایسے لگتا ہے کہ یہاں پر صرف شریف خاندان ہی ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں جی اس کا مطلب ہے کہ آپ نا نوٹ پہ بھی شریف خاندان کے کسی بندے کی تصویر لگا دیں، یہی حل ہے. اس کے علاوہ تو لگتا نہیں ہے کہ معاملات پورے ہو سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب اور وی آئی پیز کی سیکیورٹی کے لیے 34 کروڑ 53 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں پنجاب کے بجٹ میں. پھر کابینہ کے اخراجات کے لیے 70 کروڑ 31 لاکھ روپے مختص کرنے کی سفارش کی گئی ہے. تو یہاں پر پنجاب سب سے بڑا صوبہ، اس کے بجٹ میں آپ دیکھ لیجئے کابینہ ہے، وی آئی پی سیکیورٹی ہے، اس کو تو کمپرومائز نہیں کیا جا سکتا. یہ تو بہت ضروری چیزیں ہیں اور ان سے تو پیچھے ہٹائی نہیں جا سکتا. آخر میں چند اور اہم خبریں جو میں سمجھتا ہوں کہ ضرور شامل کرنی چاہیے، ان میں یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنے ایک لیٹسٹ ججمنٹ میں کہا ہے کہ تمام ایگزیکٹو باڈیز یعنی حکومت کے جتنے ادارے ہیں وہ سب، حتیٰ کہ نچلی عدالتیں بھی جن میں ہائی کورٹ، سیشن کورٹ، دیگر کورٹس آتی ہیں، ان پر لازم ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے مانیں. اور آئینی عدالت کہتی ہے کہ چاہے جتنے مرضی ججز سپریم کورٹ کے فیصلہ دے دیں، ہمارے 2 جج اس کو اڑا سکتے ہیں. یہاں سپریم کورٹ کہہ تو رہی ہے لیکن ابھی تک سپریم کورٹ کے فیصلے پر ذرا سا بھی عمل ہوتا نہیں نظر آ رہا. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ایمان مزاری کیس میں سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دی تھی کہ اس کا فیصلہ 2 ہفتوں میں شاید ٹائم تھا اس میں کریں، اس حوالے سے کچھ بھی ہوتا نظر نہیں آتا. فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں بین الاقوامی تیل کی قیمت کریش کر چکی ہے، حکومت کو تیل کی قیمتوں کو 150 روپے پر لانا چاہیے. اب پیٹرول کی مد میں لوگوں کو لوٹنا بند کریں. دیکھتے ہیں 150 پر لا سکتے ہیں نہیں لا سکتے، کیونکہ انہوں نے عوام سے پیسہ نکلوانا ہے. کیونکہ 10 ماہ میں بجلی تقسیم کار کمپنیوں کے مجموعی نقصانات 226 ارب روپے پہنچ گئے ہیں. یہ کہہ رہے تھے ہم سرکولر ڈیٹ ختم کر رہے ہیں. 226 ارب روپے کے نقصانات ہیں 10 مہینے میں، اور یہ غریب عوام سے ہی انہوں نے لوٹنے ہیں. پھر انہوں نے کہا جی ہم کفایت شاری مہم لے آ رہے ہیں. کفایت شاری یہ ہے، کفایت شاری 3600 ارب 3600 ارب روپیہ زیادہ سپینڈ کر دیا ہے موجودہ حکومت نے. آپ اندازہ لگائیے انہوں نے کیا کفایت شاری کرنی ہے، یہ تو الٹا انہوں نے پہلے سے زیادہ رقم خرچ کر ڈالی ہے. یہ ہے ان کی کفایت شاری. جو کرتے ہیں اس سے الٹ ہی ہوتا ہے، جو یہ دعوے کرتے ہیں اس سے الٹ ان کے
اعمال ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔